يا حامل القرآن قد خصك الرحمن بالفضل بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. الحمدللہ ہم فعل مضارع میں اب تک افعال صحیحہ، افعال حمزہ اور افعال مشدد کر چکے ہیں اور اب باری افعال علت کی ہے. آج ہم فعل مضارع ثلاثی مجرد افعال علت کریں گے. علت میں فا کلمہ علت واو اور یا اور عین کلمہ علت واو اور یا کریں گے بالتوفیق. چلیں پہلے ہم فا کلمہ علت واو کرتے ہیں. فا کلمہ علت واو کی ایگزامپل کیا ہے؟ جی وجدہ، اور اس کا مضارع ہے یجدو، وہ پاتا ہے، پائے گا. یجدو یفعلو کے وزن پر یوجدو ہے. ہم نے علت ڈراپ کر دی کیونکہ جو واو زبر اور زیر کے بیچ میں آتی ہے وہ ڈراپ ہو جاتی ہے. اس طرح یہ یجدو ہو جائے گا. اب گردان بناتے ہیں. غائب مذکر واحد یجدو، تثنیہ یجدانے اور جمع یجدونا. مؤنث کے صیغوں پہ آئیں. تجدو، تجدانے اور جمع مؤنث غائب کیا ہو جائے گا؟ یجدنا. حاضر کے صیغوں پہ آ جائیں پلیز. تجدو، تجدانے، تجدونا. حاضر مؤنث کے صیغوں پہ آئیں. تجدینا، تجدانے، تجدنا. متکلم واحد اجدو اور متکلم جمع نجدو. کچھ ایگزامپلز کرتے ہیں اب ہم. وہبا اور اس کا مضارع یہبو. یہبو یفعلو کے وزن پر یوہبو ہے. ہم نے واو علت ڈراپ کر دی اور یہ ہو جائے گا یہبو. اس کے معنی عطا کرنا، عنایت کرنا، ہدیہ دینا وغیرہ. گردان بناتے ہیں. یہبو، یہبانے، یہبونا. تہبو، تہبانے، یہبنا. حاضر کے صیغوں پہ آئیں. تہبو، تہبانے، تہبونا. تہبینا، تہبانے، تہبنا. اہبو، نہبو. وذرا، یذرو. یذرو یفعلو کے وزن پر ہے یوذرو. علت واو کو ڈراپ کیا اور یہ یذرو ہو جائے گا. اس کے معنی چھوڑنا، نظر انداز کرنا. گردان بناتے ہیں. غائب مذکر واحد یذرو، یذرانے، یذرونا. مؤنث غائب کے صیغوں پہ آئیں. تذرو، تذرانے، یذرنا. حاضر کے صیغوں پہ آ جائیے. تذرو، تذرانے، تذرونا. تذرینا، تذرانے، تذرنا. اذرو، نذرو. فا کلمہ واو کے فعل مضارع میں آپ نے دیکھا کہ فا کلمہ علت واو ڈراپ ہو گئی اور پوری فیملی کی مضارع کی گردان ایسے ہی بنے گی سوائے یوجلو کے، جو کہ یہ فا کلمہ واو فیملی کا ایکسیپشن ہے. اس کی علت مضارع میں برقرار رہے گی. وجلا، یوجلو. یوجلو یفعلو کے وزن پر ہے. اس کے معنی ہیں وہ دل میں ڈرا. اس کی گردان دیکھتے ہیں. غائب مذکر واحد یوجلو،
यौजलाने, यौजलूना। गायब मुअन्नस के सीगों पे आइए। तौजलू, तौजलाने, यौजलना। हाजिर के सीगों पे आ जाइए। तौजलू, तौजलाने, तौजलूना। तौजलीना, तौजलाने, तौजलना। मुतकल्लिम के सीगों पे आ जाएं। औजलू, नौजलू। यहां ये बात याद रहे कि वजला की माजी की गर्दान वजदा पर ही बनेगी, कोई चेंजेस नहीं है। ये मुदारे पर आकर मुख्तलिफ हो गया। फा कलमा वाव की हम आपको कुछ वोकैबुलरी दे रहे हैं प्रैक्टिस के लिए। अब हम करते हैं फा कलमा इल्लत या। तो फा कलमा इल्लत या की एग्जाम्पल क्या है? यबिसा, इसका मुदारे क्या हो जाएगा? यई बसू, वो खुश्क होता है, होगा। यई बसू यफ अलू के वजन पर है और इसकी गर्दान में कोई चेंजेस नहीं है। चलें अब गर्दान बनाते हैं। गायब मुज़क्कर वाहिद, यई बसू, यई बसाने, यई बसूना। गायब मुअन्नस के सीगों पे आ जाएं। तई बसू, तई बसाने, और गायब मुअन्नस जमा का सीगा हो जाएगा यई बसना। हाजिर के सीगों पे आ जाइए। तई बसू, तई बसाने, तई बसूना। तई बसीना, तई बसाने, तई बसना। आई बसू, नई बसू। इसकी कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं अब हम। यकिना, यई कनू, वो यकीन करता है, करेगा। यई कनू यफ अलू के वजन पर है। यई कनू, यई कनाने, यई कनूना। तई कनू, तई कनाने, यई कन्ना। हाजिर के सीगों पे आ जाएं। तई कनू, तई कनाने, तई कनूना। तई कनीना, तई कनाने, तई कन्ना। आई कनू, नई कनू। यसरा, यई सिरू, वो आसान होता है, होगा। यई सिरू यफ इलू के वजन पर है। इसकी गर्दान देखते हैं। यई सिरू, यई सिराने, यई सिरूना। तई सिरू, तई सिराने, यई सिरना। तई सिरू, तई सिराने, तई सिरूना। तई सिरीना, तई सिराने, तई सिरना। आई सिरू, नई सिरू। फा कलमा या की हम कुछ आपको वोकैबुलरी दे रहे हैं प्रैक्टिस के लिए। फा कलमा इल्लत वाव और या कर लेने के बाद अब हम आइन कलमा इल्लत वाव और या करेंगे। चलें पहले आइन कलमा वाव को करते हैं। आइन कलमा वाव की एग्जाम्पल क्या है? काला, और इसका मुदारे यकूलू है, वो कहता है, कहेगा। यकूलू यफउलू के वजन पर यकवुलू है। ये पढ़ने में सकील है, मुश्किल है। तो फा कलमा का सकून आइन कलमा को दे देंगे और आइन कलमा का पेश फा कलमा को दे देंगे। यहां फा कलमा काफ है और आइन कलमा वाव है, तो हम काफ का सकून वाव को दे देंगे और वाव का पेश काफ को दे देंगे और ये यकूलू हो गया। साथ ही पढ़ने में भी स्मूथ हो गया। गर्दान बनाते हैं। गायब मुज़क्कर वाहिद से शुरू करते हैं। यकूलू,
यकूलाने, यकूलूना। गायब मुअन्नस के सीगे तकूलू, तकूलाने। जमा मुअन्नस गायब पर आकर लाम कलमा साकिन करने से फिर जमा साकिनैन हो जाएगा। हम इल्लत ड्रॉप कर देंगे और नून निस्बा लगा देंगे और ये हो जाएगा यकुलना। हाजिर के सीगों पे आ जाइए। तकूलू, तकूलाने, तकूलूना। हाजिर मुअन्नस के सीगों पे आ जाइए। तकूलीना, तकूलाने, तकुलना। जमा मुअन्नस हाजिर पर भी लाम कलमा साकिन करने से फिर जमा साकिनैन हो जाएगा। यहाँ पर भी हम इल्लत ड्रॉप कर देंगे और नून निस्वा लगा देंगे और ये हो जाएगा तकुलना। मुतकल्लिम के सीगों पे आ जाइए। अकूलू, नकूलू। इसकी हम कुछ एग्जाम्पल्स करते हैं। कामा, यकूमू। यकूमू यफउलू के वजन पर यकवुमू है। काफ का सकून वाव को दिया और वाव का पेश काफ को दे देंगे और ये यकूमू हो गया। इसके मायने खड़ा होना, कायम होना। चलें गर्दान बनाते हैं। यकूमू, यकूमाने, यकूमूना। तकूमू, तकूमाने, यकुमना। हाजिर के सीगों पे आ जाइए। तकूमू, तकूमाने, तकूमूना। तकूमीना, तकूमाने, तकुमना। जमा मुअन्नस गायब और जमा मुअन्नस हाजिर पर जमा साकिनैन होने की वजह से इल्लत ड्रॉप हो गई और नून निस्वा लगा दिया लाम कलमा को सुकून देने के बाद। मुतकल्लिम के सीगों पे आ जाइए। अकूमू, नकूमू। ताबा, यतूबू। वो पलटता है, पलटेगा। यतूबू यफउलू के वजन पर यथवुबू है। हमने ता का सकून वाव को दे दिया और वाव का पेश ता को दे दिया और ये हो जाएगा यथूबू। गर्दान बनाते हैं। यतूबू, यतूबाने, यतूबूना। ततूबू, ततूबाने, यतुबना। हाजिर के सीगों पे आ जाइए। ततूबू, ततूबाने, ततूबूना। ततूबीना, ततूबाने, ततुबना। यहां आपने नोट किया कि जमा मुअन्नस गायब और जमा मुअन्नस हाजिर पर इल्लत ड्रॉप हो गई जमा साकिनैन की वजह से। मुतकल्लिम के सीगों पे आ जाइए। अतूबू, नतूबू। आज़ा, यऊज़ू। वो पनाह मांगता है, मांगेगा। यऊज़ू यफउलू के वजन पे यवुज़ू है। यहां पर भी हमने यही करा कि आइन का सकून वाव को दे दिया और वाव का पेश आइन को दे दिया और ये हो जाएगा यऊज़ू। यऊज़ू, यऊज़ाने, यऊज़ूना। तऊज़ू, तऊज़ाने, यऊज़ना। हाजिर के सीगों पे आ जाइए। तऊज़ू, तऊज़ाने, तऊज़ूना। तऊज़ीना, तऊज़ाने, तऊज़ना। यहां पर भी जमा मुअन्नस गायब और जमा मुअन्नस हाजिर पर इल्लत ड्रॉप हो गई जमा साकिनैन होने की वजह से। मुतकल्लिम पे आ जाइए। आऊज़ू, नाऊज़ू। अब हम काला की एक्सेप्शंस देखते हैं। काला की एक्सेप्शंस क्या हैं? माता, खाफा, नामा और कादा।
माता का मुदारे यमूतू है, इसकी गर्दान यकूलू की तरह ही बनेगी, कोई चेंज नहीं है। जबकि खाफा, नामा और कादा इन तीनों के मुदारे में इल्लत वाओ अलिफ ही रहेगी, जैसा कि खाफा और इसका मुदारे यखाफू, नामा और इसका मुदारे यनामू, कादा और इसका मुदारे यकादू। गर्दान बनाते हैं। खाफा यखाफू वो डरता है, डरेगा। गायब मुज़क्कर वाहिद यखाफू, यखाफाने, यखाफूना। गायब मुअन्नस के सीगों पे आ जाइए। तखाफू, तखाफाने, यखफना। यहां पर इल्लत हमने ड्रॉप कर दी जमा साकनैन होने की वजह से। हाजिर के सीगों पे आ जाइए। तखाफू, तखाफाने, तखाफूना, तखाफीना, तखाफाने, तखफना। यहां पर भी इल्लत ड्रॉप हो गई जमा साकनैन होने की वजह से। मुतकल्लिम के सीगों पे आ जाइए। अखाफू, नखाफू। नामा और कादा की गर्दानें भी ऐसे ही बनेंगी। आइन कलमा वाव की हम कुछ वोकैबुलरी आपको दे रहे हैं प्रैक्टिस के लिए। और अब हम आइन कलमा या करेंगे। जी, तो आइन कलमा या की एग्जाम्पल क्या है? बाआ और उसका मुदारे यबीउ, वो बेचता है, बेचेगा। यबीउ यफइलू के वजन पर यबयऊ। कितना सकील हो रहा है ना इसको बोलना, इसको पढ़ना कितना मुश्किल है। पढ़ने की आसानी के लिए हम फा कलमा का सकून आइन कलमा को दे देंगे और आइन कलमा का जेर फा कलमा को दे देंगे। यहां फा कलमा बा है और आइन कलमा या है, तो हम बा का सकून या को दे देंगे और या का जेर बा को दे देंगे और ये यबीउ हो गया। साथ ही पढ़ने में भी स्मूथ और आसान हो गया। अब गर्दान बनाते हैं। गायब मुज़क्कर वाहिद यबीउ तस्निया, यबीआने और जमा यबीऊना। गायब मुअन्नस के सीगों पे आ जाइए। तबीउ, तबीआने। अब हम आ गए छठे सीगे पर, जमा मुअन्नस गायब पर। जमा मुअन्नस गायब पर आकर लाम कलमा साकिन करने से फिर जमा साकिनैन हो जाएगा, इसलिए हम इल्लत ड्रॉप कर देंगे और नूने निस्वा लगा देंगे और ये हो जाएगा यबना। हाजिर के सीगों पे आ जाएं प्लीज। तबीउ, तबीआने, तबीऊना, तबीईना, तबीआने, तबना। जमा मुअन्नस हाजिर पर भी लाम कलमा साकिन करने से फिर जमा साकिनैन हो जाएगा। यहां पर भी हम इल्लत ड्रॉप कर देंगे और नूने निस्बा लगा देंगे और ये हो जाएगा तबना। मुतकल्लिम के सीगों पे आ जाइए। अबीउ, नबीउ। इसकी कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं हम। दौका यदीकू, वो तंग होता है, होगा। यदीकू यफइलू के वजन पर है। पढ़ने की आसानी के लिए द्वात का सकून या को दे देंगे और या की जेर द्वात को दे देंगे और ये यदीकू हो जाएगा। गायब मुज़क्कर के सीगों पे आ जाइए। यदीकू, यदीकाने,
یدیقون. غائب مؤنث کے صیغوں پہ آ جائیے. تدیقو، تدیقان، اور جمع ہو جائے گا یدقن. حاضر کے صیغوں پہ آ جائیے. تدیقو، تدیقان، تدیقون. تدیقین، تدیقان، تدقن. متکلم کے صیغوں پہ آ جائیے. ادیقو، ندیقو. یہاں آپ نے دیکھا جمع مؤنث غائب اور حاضر پر جمع ساکنین ہونے کی وجہ سے علت ڈراپ ہو گئی ہے، لام کلمہ کو سکون دینے کی وجہ سے، اور نون نسواں ہم نے لگا دیا. جاء یجیء، وہ آتا ہے، آئے گا. یجیء یفعلو کے وزن پر یجیعو تھا. جیم کا سکون یا کو دے دیں گے اور یا کا زیر جیم کو دے دیں گے اور یہ یجیعو ہو گیا. یہاں حمزہ کی کرسی بھی یا ہی ہے تو دیکھنے میں آپ کو 2 یا نظر آ رہی ہیں. چلیں گردان بناتے ہیں. یجیعو، یجیعان، یجیعون. تجیعو، تجیعان، یجئن. حاضر کے صیغوں پہ آ جائیے. تجیعو، تجیعان، تجیعون. تجیعین، تجیعان، تجئن. جمع مؤنث غائب اور حاضر پر علت ڈراپ ہو گئی جمع ساکنین ہونے کی وجہ سے. متکلم کے صیغوں پہ آ جائیے. اجیعو، نجیعو. دانا یدینو، اس کے معنی قرض لینا یا دینا. گردان بناتے ہیں. غائب کے صیغوں پہ آ جائیے. یدینو، یدینان، یدینون. تدینو، تدینان، یدن. حاضر کے صیغوں پہ آ جائیے. تدینو، تدینان، تدینون. تدینین، تدینان، تدن. متکلم کے صیغوں پہ آ جائیے. ادینو، ندینو. اس گردان میں بھی آپ نے دیکھا کہ جمع مؤنث غائب اور حاضر پر علت ڈراپ ہو گئی جمع ساکنین ہونے کی وجہ سے. باء کی ایکسیپشنز. آئین کلمہ یا کے تمام افعال کی مضارع کی گردان یبیعو کے وزن پر ہی بنے گی، لیکن شاء اور نالا ان دونوں کے مضارع یبیعو کے وزن سے ہٹ کے بنیں گے کیونکہ یہ باء کے ایکسیپشنز ہیں. شاء اور نالا کے مضارع میں بھی علت یا الف ہی رہے گی. شاء سے یشاء اور نالا سے ینالو. ان کی گردان دیکھتے ہیں. شاء یشاء، وہ چاہتا ہے، چاہے گا. گردان بناتے ہیں اس کی. غائب کے صیغوں پہ آ جائیے. مذکر کے. یشاء، یشاءان، یشاءون. تشاء، تشاءان، یشاءن. حاضر کے صیغوں پہ آ جائیے. تشاء، تشاءان، تشاءون. تشائین، تشاءان، تشاءن. اشاء، نشاء. جمع مؤنث غائب اور حاضر پر علت ڈراپ ہو گئی جمع ساکنین کی وجہ سے. ینالو کی گردان بھی ایسے ہی بنے گی. یہاں یہ بات یاد رہے کہ شاء اور نالا کی ماضی کی گردانیں باء پر ہی بنیں گی، کوئی چینجز نہیں ہیں. یہ مضارع پر آ کر مختلف ہو گئے. اور اب ہم
कुरान में कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं। सूरह अनाम आयत नंबर 100, यसिफूना, वसफा, यसिफू, ये कौन सी फैमिली है? फा कलमा इल्लत वाव, वजदा फैमिली है। वसफा, यसिफू, इसके मायने हैं बयान करना। सूरह आराफ आयत नंबर 29, तऊदूना, आदा याऊदू, जी ये कौन सी फैमिली है? मिडिल लेटर इल्लत है ये, वाव, यानी काला की फैमिली है ये। आदा याऊदू, काला यकूलू की एग्जाम्पल के साथ उस वजन को चेक कर लेते हैं। वो उसी वजन पे बैठ रहा होता है तो हमें आसानी होती है ये समझने के लिए कि ये इसी फैमिली और इसी वजन पर है। आदा या ऊदू इसके मायने लौटने के हैं और ये सीगा क्या है? हाजिर मुज़क्कर जमा। आराफ की ही आयत 167, यसूमुहुम, सामा यसूमू, काला यकूलू, ये मिडिल लेटर इल्लत आइन कलमा वाव है, काला की फैमिली है। सामा यसूमू इसके मायने क्या हैं? शामत लाना, मजबूर करना, चकाना। सूरह तौबा आयत नंबर 120, यनालूना, नाला यनालू, जी ये कौन सी फैमिली है? ये बाआ की एक्सेप्शन है ना। तौबा की ही आयत नंबर 126 में देखिए, यतूबूना, ताबा यतूबू, पलटना, तौबा करना। कौन सी फैमिली है ये? ताबा यतूबू, काला यकूलू, काला की फैमिली है, मिडिल लेटर इल्लत वाव। सूरह हूद आयत नंबर 31, अकूलू, जी कौन सी फैमिली है ये? काला यकूलू, ये काला यकूलू का ही मुतकल्लिम वाहिद है, अकूलू। वला अकूलू, वाह मैंने आपको बताया था कि ये अत्फ का होता है, इसके मायने और के होते हैं। ला नफी का है, वला अकूलू, और ना मैं कहता हूं, इन्नी बेशक मैं, इन्नी मलकुन फरिश्ता हूं, और ना मैं कहता हूं कि बेशक मैं फरिश्ता हूं। सूरह रात आयत नंबर 8, तगीदू, गादा यगीदू, जी कौन सी फैमिली है? बाआ की फैमिली है, मिडिल लेटर इल्लत या, आइन कलमा इल्लत या। गादा यगीदू इसके मायने हैं कम होना, डूब जाना। फेले मुदारे में इल्लत को पहचानना मेरा ख्याल है इतना मुश्किल नहीं है अब, क्योंकि आपको वो लिखी हुई सामने नजर आ रही होती है। सेम सूरा आयत नंबर 21, यसेलूना, यसेलूना का मादा बताइए और ये कौन सी फैमिली में से है? ये वजदा फैमिली है, वसला यसेलू। मादा कैसे निकालेंगे इसका? जैसे कि मैंने आपको बताया था कि साइन ऑफ मुदारे हटाइए और सीगे की पहचान को हटा दीजिए। आपके पास यहां पर खाली स्वाद और लाम बचा। देखिए फा कलमा के नीचे कभी भी जेर नहीं होती और लाम कलमा के ऊपर पेश होता है। ये चीजें इस बात को इंडिकेट कर रही हैं कि यहां पर फा कलमा मिसिंग है। आइन कलमा के नीचे ही जेर होता है ना, या जबर होता है या फिर पेश होता है, तो ये स्वाद जो है फा कलमा तो हो नहीं सकता। ठीक है, उसके बाद आपने लाम कलमा को देखा, इसके ऊपर पेश है और इसके साथ ही जमा के सीगे की पहचान लगी हुई है।
تو یہ اس بات کو انڈیکیٹ کر رہا ہے کہ یہ لام کلمہ ہے، یعنی عین کلمہ بھی ہے، لام کلمہ بھی ہے، تو مسنگ کیا ہے؟ فا کلمہ ہی ہے۔ فا کلمہ واو علت ہی مضارع میں ڈراپ ہوتی ہے، فا کلمہ یا تو نہیں ہوتی ڈراپ، تو اس بات سے یہ اس بات کو انڈیکیٹ کر رہا ہے کہ یہاں پر فا کلمہ علت واو ڈراپ ہے، اور یہ کون سی فیملی کا ہو جائے گا؟ وجدہ فیملی کا ہو جائے گا۔ کیسے؟ وصلہ یسلو، اس کے معنی ملانے کے ہیں۔ سورہ مریم آیت نمبر 15، یموتو، ماتا یموتو، یہ کالا کے ایکسیپشنز میں سے ہے، اس کے معنی مرنے کے ہیں۔ مریم کی ہی آیت نمبر 86، نسوکو، ساقا یسوکو، کالا کی فیملی ہے یہ، اس کے معنی ہیں ہانکنے کے۔ یہ صیغہ کیا ہے؟ متکلم جمع، ہم ہانکیں گے، اس کا فاعل اس کے اندر ہے، اور المجرمین یہ اس کا مفعول ہے، یہ نسبی حالت میں ہے۔ ہم ہانکیں گے مجرموں کو الی جہنم، جہنم کی طرف۔ اس میں ہی 90 میں دیکھیے، تکادو، کادا یکادو، جی یہ بھی کالا کا ہی ایکسیپشن ہے، اس کے معنی ہے قریب ہونا۔ تکادو قریب ہیں، السماواتو قریب ہیں سب آسمان۔ سورہ فرقان آیت نمبر 64، یبیتون، باتا یبیتو، باء کی فیملی ہے یہ، عین کلمہ علت یا، باتا یبیتو، اس کے معنی ہیں رات گزارنا، وہ رات گزارتے ہیں، لی ربہم، اپنے رب کے لیے۔ سورہ شعراء کی آیت نمبر 13، یدیقو، دوقا یدیقو، باء کی فیملی ہے یہ، اس کے معنی تنگ ہونا۔ سورہ روم آیت نمبر 28، تخافونہم، خافا یخافو، یہ کالا کی ایکسیپشن ہے نا، اس کی علت واو ہے۔ خافا یخافو، وہ ڈرتا ہے، ڈرے گا، تخافونا، تم سب ڈرتے ہو، اس کا فاعل اسی کے اندر ہے، اور ہم مفعول، تم ڈرتے ہو ان سے۔ سورہ فاطر آیت نمبر 18، تزرو، وزرا یزرو، اس کے معنی بوجھ اٹھانے کے ہیں۔ جی کون سی فیملی ہے یہ، اور کون سی علت ہے جو ڈراپ ہوئی بھی ہے؟ یہ وجدہ فیملی ہے۔ فا کلمہ علت واو، مضارع میں علت ڈراپ ہے، وزرا یزرو، یہ صیغہ کیا ہے؟ غائب مؤنث واحد کا ہے یہ، اس کا فاعل دیکھیں وہ مؤنث ہے، وازراتن۔ سورہ فاطر کی ہی آیت نمبر 43 دیکھیے، یحیقو، حاقا یحیقو، اس کے معنی گھیرنے کے ہیں، اور یہ باء کی فیملی ہے۔ سورہ یاسین کی آیت نمبر 47، یشاء اللہ، یشاء، شاء یشاء، جی کون سی فیملی ہے یہ باء کی فیملی ہے، اس کا ایکسیپشن ہے یہ، اور اللہ فاعل ہیں، رفعی حالت ہے نا۔ سورہ صافات آیت نمبر 125، تذرون، وذرا یذرو، اس کے معنی چھوڑ دینے کے ہیں۔
صیغہ کیا ہے یہ؟ حاضر مذکر جمع. سورہ دخان آیت نمبر 56. یذوقون، ذاقا یذوقو، اس کے معنی چکھنے کے ہیں. ذاقا یذوقو، قالا کی فیملی ہے، قالا یقولو، غائب مذکر جمع کا صیغہ ہے یہ. سورہ رحمان کی آیت نمبر 44. یطوفون، طافا یطوفو، اس کے معنی چکر لگانے کے ہیں. قالا یقولو، یہ قالا کی فیملی ہے. سورہ حدید آیت نمبر 4. یلجو، ولجا یلجو، وجدہ کی فیملی ہے یہ. اس کے معنی ہیں داخل ہونا. سورہ طور آیت نمبر 9. تمورو، مارا یمورو، قالا یقولو، یہ قالا کی فیملی ہے. اس کے معنی ہے حرکت کرنا. اس کا فاعل کہاں ہے؟ السماء. سورہ مدثر آیت نمبر 45. نخودو، خادا یخودو، یہ بھی قالا کی فیملی ہے. صیغہ کیا ہے یہ؟ متکلم جمع. اس کے معنی مشغول ہونے کے ہیں. سورہ طارق آیت نمبر 15. یکیدون، کادا یکیدو، یہ باء کی فیملی ہے اور اس کے معنی ہیں تدبیر کرنا. آپ ایک کادا اور دیکھ چکے ہیں، کادا یا کادو، وہ کالا کی فیملی ہے، کالا کے ایکسیپشنز میں سے ہے، اور یہ باء کی فیملی میں سے ہے، کادا یکیدو. اور کالا کا جو ایکسیپشن ہے وہ ہے کادا یا کادو، وہ بھی ابھی آپ نے اگزامپل میں دیکھا تھا. یہ باء کی فیملی ہے اور اس کے معنی تدبیر کرنے کے ہیں. سورہ لقمان آیت نمبر 13. یعظہ وعظا یعظو، نصیحت کرنا. سورہ انفال آیت نمبر 7. یعدکم وعدا یعدو، فعل فاعل مفعول اس کا دیکھیے. یعدو فعل، کم اس کا مفعول بہ اور اللہ فاعل ہیں. اس کے معنی وعدہ کرنے کے. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. يا حامل القرآن، يا حامل القرآن